बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मेरी उम्मत 5 चीज़ों को हलाल समझने लगेगी तो उन पर तबाही आ जाएगी। नंबर 1, जब लान तान यानी कि लोगों को गालियां देना, बुरा भला कहना आम होगा। नंबर 2, लोग शराब पिएंगे। नंबर 3, मर्द रेशमी लिबास पहनेंगे। नंबर 4, जब गाने बजाने के आलात और गाने वालियां आम हो जाएंगी। नंबर 5, मर्द मर्द से और औरत औरत से अपनी जिनसी ख्वाहिशात की तकमील करने लगेंगे, यानी हम जिन्स परस्ती। क्या आप लोगों को नहीं लगता कि ये वही वक्त आ गया है? आज इंशाल्लाह सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 125 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस ये हकीकत है कि जिसे अल्लाह हदायत बख्शने का इरादा करता है उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे गुमराही में डालने का इरादा करता है उसके सीने को तंग कर देता है और ऐसा भींचता है कि इस्लाम का तसव्वुर करते ही उसे यूं मालूम होने लगता है कि गोया उसकी रूह आसमान की तरफ परवाज कर रही है। इस तरह अल्लाह हक से फरार और नफरत की नापाकी उन लोगों पर मुसल्लत कर देता है जो ईमान नहीं लाते। इसकी तफसीर है, सीना खोल देने से मुराद इस्लाम की सदाकत पर पूरी तरह मुतमईन कर देना और शकूक व शुबहात और तज़्ब व ज़ब तरद्दुद को दूर कर देना है। आयत नंबर 126, हालांकि ये रास्ता तुम्हारे रब का सीधा रास्ता है और उसके निशानात उन लोगों के लिए वाज़िया कर दिए गए हैं जो नसीहत कबूल करते हैं। आयत नंबर 127, उनके लिए उनके रब के पास सलामती का घर है और वो उनका सरप्रस्त है उस सही तर्ज अमल की वजह से जो उन्होंने इख्तियार किया। इसकी तफसीर है, सलामती का घर यानी जन्नत, जहाँ इंसान हर आफत से महफूज और हर खराबी से मामून होगा। आयत नंबर 128, जिस रोज़ अल्लाह उन सब लोगों को घेर कर जमा करेगा, उस रोज़ वो जिन्नों से खिताब करके फरमाएगा कि ए ग्रोहे जिन, तुमने तो नू इंसानी पर खूब हाथ साफ किया। इंसानों में से जो उनके रफ़ीक थे वो अर्ज़ करेंगे, परवरदिगार, हम में से हर एक ने दूसरे को खूब इस्तेमाल किया है और अब हम उस वक्त पर आ पहुँचे हैं जो तूने हमारे लिए मुकर्रर कर दिया था। अल्लाह फरमाएगा, अच्छा अब आग तुम्हारा ठिकाना है, इसमें तुम हमेशा रहोगे। उससे बचेंगे सिर्फ वही जिन्हें अल्लाह बचाना चाहेगा। बेशक तुम्हारा रब दाना और अलीम है। इसकी तफसीर है, यहाँ जिन्नों से मुराद शयातीन जिन हैं, यानी हम में से हर एक ने दूसरे से नाजायज़ फ़ायदे उठाए हैं। हर एक दूसरे को फ़रेब में मुब्तला करके अपनी ख्वाहिशात पूरी करता रहा है। यानी अगरचा अल्लाह को इख्तियार है कि जिसे चाहे सज़ा दे और जिसे चाहे माफ़ कर दे, मगर ये सज़ा और माफ़ी बिला वजह माकूल मुजरद ख्वाहिश की बिना पर नहीं होगी, बल्कि इल्म और हिकमत पर मबनी होगी। खुदा माफ़ उसी मुजरिम को करेगा जिसके मुतालिक वो जानता है कि वो खुद अपने जुर्म का ज़िम्मेदार नहीं है और जिसके मुतालिक उसकी हिकमत ये फ़ैसला करेगी कि इसे सज़ा नहीं दी जानी चाहिए। आयत नंबर 129, देखो इस तरह हम आखिरत में जालिमों को एक दूसरे का साथी बनाएंगे उस कमाई की वजह से जो वो दुनिया में एक दूसरे के साथ मिलकर करते थे। इसकी तफसीर है, यानी जिस तरह वो दुनिया में गुनाह समेटते और बुराइयों का इक्तसाब करने में एक दूसरे के शरीक थे, इसी तरह आखिरत की सज़ा पाने में भी वो एक दूसरे के शरीक हाल होंगे। आयत नंबर 130, इस मौके पर अल्लाह उनसे ये भी पूछेगा कि ए ग्रोहे जिन्नो इंस, क्या तुम्हारे पास खुद तुम ही में से वो पैगंबर नहीं आए थे जो तुमको मेरी आयात सुनाते और इस दिन के अंजाम से डराते थे? वो कहेंगे, हाँ, हम अपने खिलाफ खुद गवाही देते हैं। आज दुनिया की ज़िंदगी ने उन लोगों को धोखे में डाल रखा है, मगर उस वक्त वो खुद अपने खिलाफ गवाही देंगे कि वो काफिर थे। इसकी तफसीर है, यानी हम इकरार करते हैं कि आपकी तरफ से रसूल पर रसूल आते और हमें हकीकत की खबर करते रहे, मगर ये हमारा अपना कसूर था कि हमने उनकी बात ना मानी। यानी बेखबर और नावाकिफ न थे बल्कि काफिर थे। वो खुद तस्लीम करेंगे कि हक हम तक पहुंचा था, मगर हमने खुद उसे कबूल करने से इनकार कर दिया था। आयत नंबर 131, ये शहादत उनसे इसलिए ली जाएगी कि ये साबित हो जाए कि तुम्हारा रब बस्तियों को जुल्म के साथ तबाह करने वाला न था,
جبکہ ان کے باشندے حقیقت سے ناواقف ہوں۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اللہ اپنے بندوں کو یہ موقع نہیں دینا چاہتا کہ وہ اس کے مقابلے میں یہ احتجاج کر سکیں کہ آپ نے ہمیں حقیقت سے تو آگاہ کیا نہیں اور نہ ہم کو صحیح راستہ بتانے کا کوئی انتظام فرمایا، مگر جب ناواقفیت کی بنا پر ہم غلط راہ پر چل پڑے تو اب آپ ہمیں پکڑتے ہیں۔ اس حجت کو قطع کر دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے اور کتابیں نازل کی تاکہ جن و انس کو صاف صاف خبردار کر دیا جائے۔ اب اگر لوگ غلط راستوں پر چلتے ہیں اور اللہ ان کو سزا دیتا ہے تو اس کا الزام خود ان پر ہے، نہ کہ اللہ پر۔ آیت نمبر 132، ہر شخص کا درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے ہے اور تمہارا رب لوگوں کے اعمال سے بے خبر نہیں ہے۔ آیت نمبر 133، تمہارا رب بے نیاز ہے اور مہربانی اس کا شیوا ہے۔ اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو لے جائے اور تمہاری جگہ دوسرے جن لوگوں کو وہ چاہے لے آئے، جس طرح اس نے تمہیں کچھ اور لوگوں کی نسل سے اٹھایا ہے۔ اس کی تفسیر ہے تمہارا رب بے نیاز ہے یعنی اس کی کوئی غرض تم سے اٹکی ہوئی نہیں ہے، اس کا کوئی مفاد تم سے وابستہ نہیں ہے کہ تمہاری نافرمانی سے اس کا کچھ بگڑ جاتا ہو یا تمہاری فرما برداری سے اس کو کوئی فائدہ پہنچ جاتا ہو۔ تم سب مل کر سخت نافرمان بن جاؤ تو اس کی بادشاہی میں ذرہ برابر کمی نہیں کر سکتے، اور سب کے سب مل کر اس کے مطیع فرمان اور عبادت گزار بن جاؤ تو اس کے ملک میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتے۔ وہ نہ تمہاری سلامیوں کا محتاج ہے اور نہ تمہاری نظر و نیاز کا، اپنے بے شمار خزانے تم پر لٹا رہا ہے بغیر اس کے کہ ان کے بدلے میں اپنے لیے تم سے کچھ چاہے۔ مہربانی اس کا شیوا ہے۔ یہاں موقع محل کے لحاظ سے اس فقرے کے دو مفہوم ہیں، ایک یہ کہ تمہارا رب تم کو راہ راست پر چلنے کی تلقین کرتا ہے اور حقیقت نفس الامری کے خلاف طرز عمل اختیار کرنے سے جو منع کرتا ہے، اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ تمہاری راست روی سے اس کا کوئی فائدہ اور غلط روی سے اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ راست روی میں تمہارا اپنا فائدہ اور غلط روی میں تمہارا اپنا نقصان ہے۔ لہٰذا یہ سراسر اس کی مہربانی ہے کہ وہ تمہیں اس صحیح طرز عمل کی تعلیم دیتا ہے جس سے تم بلند متاری تک ترقی کرنے کے قابل بن سکتے ہو، اور اس غلط طرز عمل سے روکتا ہے جس کی بدولت تم پست مراتب کی طرف تنزل کرتے ہو۔ دوسرے یہ کہ تمہارا رب سخت گیر نہیں ہے، تم کو سزا دینے میں اسے کوئی لطف نہیں آتا ہے، وہ تمہیں پکڑنے اور مارنے پر تلا ہوا نہیں ہے کہ ذرا تم سے قصور سرزد ہوا اور وہ تمہاری خبر لے ڈالے۔ در حقیقت وہ اپنی تمام مخلوقات پر نہایت مہربان ہے، غایت درجہ کے رحم و کرم کے ساتھ خدائی کر رہا ہے، اور یہی اس کا معاملہ انسانوں کے ساتھ بھی ہے، اسی لیے وہ تمہارے قصور پر قصور معاف کرتا چلا جاتا ہے۔ تم نافرمانیاں کرتے ہو، گناہ کرتے ہو، جرائم کا ارتکاب کرتے ہو، اس کے رزق سے پل کر بھی اس کے احکام سے منہ موڑتے ہو، مگر وہ حلم اور عفو ہی سے کام لے جاتا ہے اور تمہیں سنبھلنے اور سمجھنے اور اپنی اصلاح کر لینے کے لیے مہلت پر مہلت دیے جاتا ہے، ورنہ اگر وہ سخت گیر ہوتا تو اس کے لیے کچھ مشکل نہ تھا کہ تمہیں دنیا سے رخصت کر دیتا اور تمہاری جگہ کسی دوسری قوم کو اٹھا کھڑا کرتا، یا ساری انسانوں کو ختم کر کے کوئی اور مخلوق پیدا کر دیتا۔ آیت نمبر 134، تم سے جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ یقیناً آنے والی ہے اور تم خدا کو عاجز کر دینے کی طاقت نہیں رکھتے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی قیامت، جس کے بعد تمام اگلے پچھلے انسان از سر نو زندہ کیے جائیں گے اور اپنے رب کے سامنے آخری فیصلے کے لیے پیش ہوں گے۔ آیت نمبر 135، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ لوگو تم اپنی جگہ عمل کرتے رہو اور میں بھی اپنی جگہ عمل کر رہا ہوں، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ انجام کار کس کے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ بہرحال یہ حقیقت ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پا سکتے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اگر میرے سمجھانے سے تم نہیں سمجھے اور اپنی غلط روی سے باز نہیں آتے تو جس راہ پر تم چل رہے ہو چلے جاؤ اور مجھے اپنی راہ چلنے کے لیے چھوڑ دو، انجام کار جو کچھ ہوگا وہ تمہارے سامنے بھی آ جائے گا اور میرے سامنے بھی۔ اس تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 136 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔